अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रिपोर्टिंग विद असद में आपको खुश आमदीद। नाजरीन, आज हम बात करेंगे कि जो ज़ाहिर जाफ़र है जिसने बड़ी बेदर्दी से नूर मुक़द्दम का कत्ल किया था, उसमें जो जो ट्रायल कोर्ट है, जो एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज हैं, उन्होंने जो ऑब्ज़र्वेशन दी हैं अपने अदालती फ़ैसले में, जिस फ़ैसले में जो ज़ाहिर जाफ़र के पेरेंट्स हैं ज़ाकिर जाफ़र और अस्मत आदम जी, उनकी दरख्वास्त ज़मानत को मुस्तरद किया, उसमें जो जज साहब की ऑब्ज़र्वेशंस हैं और जो ऑफेंसेस इसके ऊपर लगाई गई हैं, जिसका उन्होंने अपने फ़ैसले में भी ज़िक्र किया कि ये इसमें ऑफेंसेस हैं। अगरचे उन्होंने ये कहा कि ये एक टेंटेटिव असेसमेंट है और ट्रायल जो है इसका जो फ़ैसला है, अदालती फ़ैसला, उस पर असर नहीं पड़ेगा, लेकिन जो दफ़ात हैं पाकिस्तान पीनल कोड की, उस पर क्या सज़ा मिल सकती है ज़ाहिर जाफ़र के जो वालिदैन हैं, क्योंकि अदालत ने अपने फ़ैसले में ये बड़े वजाहत से लिखा कि अगर ये उसके वालिदैन इस मामले को सीरियसली लेते और ख़ुद इंटरवीन करते या पुलिस को जो है वो बर वक्त इत्तला फराहम कर देते, तो शायद नूर मुक़द्दम की जांच जो जान है वो बच सकती थी। अदालत ने अपने फ़ैसले में ये भी लिखा कि किस तरह से जो सीसीटीवी फुटेज है उसके मुताबिक नूर मुक़द्दम पर जब तशद्दुद किया जा रहा था और जब उसको जान से मारने की कोशिश कर रहा था ज़ाहिर जाफ़र, नूर मुक़द्दम जो कि ज़ाहिर जाफ़र की दोस्त भी थी, तो किस तरह उसने छलांग लगाई बिल्डिंग से और पनाह लेने की कोशिश की, लेकिन वो फिर उसको घसीटता हुआ अपने जो है वो कमरे में ले गया और ये शोर व गुल की आवाज़ और ये सब चीज़ें जो हैं, ये जानते बूझते जो उसके वालिदैन, उनको ये भी पता था कि ये क्या कर रहा है। और इसमें जो कॉल डेटा रिकॉर्ड है और उसमें भी ये चीज़ सामने आई कि वो मुसलसल अपने वालिदैन के साथ राब्ते में था। वालिदैन उसको फ़ोन कर रहे थे और कहते थे, उसको अपने तौर पर समझाने की कोशिश करते थे। उन्होंने पुलिस को इत्तला देना इसलिए भी मुनासिब नहीं समझा कि वो समझते थे कि शायद इससे इनकी इज़्ज़त पर हर्फ आएगा, लेकिन उनकी इस जो मुजरिमाना गफलत है, बल्कि ये एक जो अदालत ने इसको मुआवनत कहा है ज़ाहिर जाफ़र की, जिस तरह उन्होंने कातिल की मुआवनत की, उससे एक जान चली गई और ये एक जो है एक नहायत दर्दनाक किस्म का जो है ये एक वाक़या जो है वो रूह पज़ीर हुआ। इसमें जो अदालत ने अपने लिखा है, फ़ैसले में भी लिखा, और उसके अलावा जो इसमें अब तक जो पुलिस ने दफ़ात जो है वो शामिल की हैं, उसमें एक सेक्शन जो है पाकिस्तान पीनल कोड, जिसको ताज़ीरात पाकिस्तान कहा जाता है, उसकी सेक्शन 109 का ज़िक्र हुआ है। सेक्शन 109 जो है वो मुआवनत की ज़ुमरे में आती है, यानी कि अगर आप किसी मुजरिम के साथ उसको मुआवनत करते हैं, उसके साथ ताउन करते हैं, तो फिर आपके ऊपर सेक्शन 109 होती है और इसमें जो है वो सज़ा उतनी ही होती है जितनी के जो मुलजिम ने जो जुर्म किया होता है। यानी कि अगर मुलजिम ने ऐसा जुर्म किया कि जिसकी सज़ा 4 साल है, तो मुआवनत में भी उतनी ही साल की सज़ा होगी। अगर उम्र कैद की सज़ा है मुलजिम को मिलती है, तो फिर मुआवनत करने वाले को भी उतनी। अगर सज़ाए मौत है उसकी जुर्म की सज़ा, तो फिर जो मुआवनत कार हैं, सहूलतकार हैं, उनको भी उतनी ही सज़ा मिलती है। इसके साथ साथ जो दूसरी दफ़ा लगाई गई है वो है सेक्शन 118 ताज़ीरात पाकिस्तान। इसका जो है ये सेक्शन लगाई जाती है कि जब आप जो सबूत हैं उनको छुपाएं। इस केस में भी जो सबूत हैं उनको छुपाने की कोशिश की गई। जो ज़ाहिर जाफ़र के जो पेरेंट्स हैं, उन्होंने बहुत सी ऐसी चीज़ें शुरू में पुलिस के हवाले नहीं की, बाद में फिर पुलिस ने जो है वो जो जिस्मानी रिमांड लिया, तो फिर उस वक्त जो है ये चीज़ें दी गई। तो ये कंसीलिंग ऑफ एविडेंस का जो है ये, यानी कि सबूत को छुपाने की भी दफ़ा है, और जिसकी सज़ा 7 साल है। इसके साथ साथ एक सेक्शन है 176 ताज़ीरात पाकिस्तान। ये जो 176 की जो सेक्शन है, इसमें
یہ اس وجہ سے لگائی جاتی ہے کہ جب آپ ایک جرم ہو رہا ہو تو آپ اس کی اطلاع جو متعلقہ جو افسران ہیں، اہلکار ہیں، ان کو نہ دیں اور جرم کو چپ چاپ ہوتے دیکھیں۔ اس کیس میں بھی یہی ہوا ہے اور عدالت نے بھی اپنے فیصلے میں یہ لکھا کہ پولیس کو اطلاع کرنے کے بجائے، جو کہ وہاں سے چند منٹ کی مسافت پر پولیس اسٹیشن تھا، انہوں نے ریہیبلیٹیشن سینٹر والوں کو جو ہے وہ کال کی، اور وہ ریہیبلیٹیشن سینٹر والے بھی یہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ زیادہ تر لوگوں نے ویسے ہی کھولے ہوئے ہیں اور وہاں پر ڈرگز کے بزنس چلتے ہیں، ان کے پاس جو لوگ ہوتے ہیں وہ پراپر ٹرین نہیں ہوتے، تو وہ ریہیبلیٹیشن والے آئے ہیں، آئیں بائیں شائیں کرتے رہے۔ اس اسنا میں اس نے نور مقدم کا جو ہے وہ سر کاٹ دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ریہیبلیٹیشن کے جو اناڑی لوگ آئے تھے ان میں سے بھی ایک کو زخمی کر دیا۔ پھر اس کے ساتھ ایک سیکشن 201 ہے، اس کا بھی ہے، ایک تو ایک کنسیلنگ آف ایویڈنس ہے اور ایک ڈس اپیئرنس آف ایویڈنس ہے، یعنی کہ ثبوت کو غائب کرنا۔ اس میں بھی آپ کو معلوم ہوگا کہ کتنا عرصہ جو ہے وہ موبائل جو ہے وہ ریکور نہیں ہوئے، اس کے علاوہ دوسری چیزیں جو ہے وہ ریکور نہیں ہوئی۔ تو یہ ثبوت جو ظاہر جعفر کے جو پیرنٹس ہیں ان پر یہ بھی الزام عائد کیا گیا ہے کہ تعزیرات پاکستان کی جو دفعہ 201 ہے اس کے مطابق انہوں نے ثبوتوں کو جو ہے وہ چھپا دیا، غائب کر دیا، تو اس کی جو سزا ہے وہ بھی 7 سال ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور جو ہے وہ دفعہ بھی لگائی گئی ہے، وہ ہے 500 سیکشن 511 پی پی سی، یعنی کہ جو تعزیرات پاکستان ہے اس کی دفعہ 511 ہے، اور اس کا جو یہ اس وجہ سے لگائی جاتی ہے کہ آپ نے کوئی جرم کرنے کی کوشش کی، بے شک اس میں آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوا، یعنی کہ آپ نے اگر کسی کے گھر میں ڈکیتی کی غرض سے داخل ہوئے، آپ نے وہاں پہ آپ کو کچھ ملا نہیں، آپ خالی ہاتھ لوٹ آئے، لیکن چونکہ آپ نے ایک جرم کیا تو اس جرم کی جو ہے وہ سزا وہ یہ سیکشن 511 بتاتا ہے، اور اس میں یہ ہے کہ جو جرم ہے اگر آپ نے اس ڈکیتی کی واردات میں ناکام بھی رہے تو اگر ڈکیتی کی سزا 7 سال ہے تو اس میں 3.5 سال جو ہے وہ 1/2 جو ہے وہ سزا ان کو مل سکتی ہے۔ تاہم یہ معاملات ابھی ٹرائل کورٹ میں یہ چیزیں بھی آئیں گی، یہ دفعات جو ہیں وہاں پر جو چالان پیش کیا جائے گا، چالان میں ثبوتوں کے ساتھ ان دفعات کو جو ہے وہ ان کا ڈیفینس کیا جائے گا، پروسیکیوشن جو ہے وہ اپنا کیس انہی دفعات پر جو ہے وہ اسٹیبلش کرے گی، اور جو ان کے وکلا ہوں گے، صفائی کے وکلا، ظاہر جعفر کے جو پیرنٹس ہیں ان کی طرف سے جو وکلا پیش ہوں گے وہ پھر ڈھونڈیں گے کہ کیا پروسیکیوشن کی ویکنیسز ہیں، تو وہ اس حساب سے پھر اپنا کیس چلائیں گے۔ ظاہر جعفر جو ہے اس کے بارے میں تو بہت سی آ گئی ہیں، اس تو سیکشن 302 اس کے اوپر ہے، اس کے علاوہ دیگر جو ہیں وہ دفعات بھی لگی ہیں، تو وہ تو ایک اس کا بھی جو ہے وہ ٹرائل ہونا ہے اور اس میں کی سزائیں زیادہ سخت ہیں، لیکن یہاں پر جو چونکہ سیکشن 109 ہے، سیکشن 109 میں معاونت کی جو سیکشن ہے کہ آپ نے سہولت کار کا جو ہے وہ کام کیا ہے وہاں پہ، تو پھر اس کی بھی سزا وہی ہوگی جو ظاہر جعفر کو ملے گی۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔